बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया से बात से मैं हिकमत जंजुआ। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। आपसे रिक्वेस्ट है आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। नाज़िया, आज मैंने सोचा था कि मैं आज बात करूंगा कि माशरे के अंदर हमारे जो रवैये हैं ये अदम बर्दाश्त की तरफ जा रहे हैं, या हम बहुत हद तक उस स्टेज पे पहुंच चुके हैं जिसमें हम ये कहें कि मॉरली हम बिल्कुल भी कोलैप्स कर चुके हैं। और मेरे जहन में ये भी था कि आजकल जो जेन ज़ी जिसका नाम दिया जाता है, इससे वो जो जो जेम्स बूमर हैं, वो किस तरह से जेन ज़ी को अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, और इसके बदले में क्या माशरे के अंदर बच्चों के अंदर बिगाड़ पैदा होता है, बगावत पैदा होती है। और फिर इस पे भी बात करनी थी कि जिसे हम तरबियत का नाम देते हैं, बच्चों की तरबियत का, क्या वाक़ई वो तरबियत होती है, या कहीं हम उस तरबियत की आड़ में या तरबियत का नाम देकर कहीं बच्चों को अपने आप से दूर तो नहीं कर रहे। लेकिन इस पे बात इसलिए नहीं की कि जिस तरह से इस वक़्त जो हॉट टॉपिक है, वो कहीं न कहीं अंदर हिट करता है और मजबूर करता है कि आप बेशक उस मामले को जानते हों, कितनी आपके पास उसकी मालूमात हो, इसके बावजूद कुछ ऐसी बातें कुछ ज़हन में आती हैं कि शायद कि मेरा ये ख़्याल, मेरा ये नज़रिया अलग है किसी और से, उस पे बात करें। तो इसलिए उन टॉपिक पे मैं, क्योंकि वो एक एवरग्रीन टॉपिक हैं, कल परसों तरसों फिर किसी दिन बात करूँगा, इन पे इंशाअल्लाह ज़रूर बात करूँगा। अभी ये बात करनी थी कि एक तरफ इस्लामाबाद, रावलपिंडी मुकम्मल सील हैं सिक्योरिटी के नाम पे, और वहाँ पर ये खबरें मुसलसल टीवी के अंदर चल रही हैं। लाइन एक-एक मिनट के बाद नीचे लाइन चल रही है कि मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू होने वाला है। अमेरिका से फ़लाँ पहुँच गया, फ़लाँ आने वाला है, फ़लाँ के लिए सिक्योरिटी सख्त कर दी जा रही है। और फिर साथ टीवी के ऊपर ये भी मुसलसल बताया जा रहा है कि मुज़ाकरात की कामयाबी के दावे किए जा रहे हैं। ट्रंप ने ये कह दिया, ट्रंप पहुँचने वाला है। दूसरी तरफ बिल्कुल उस बच्चे की तरह, या माशरे में कुछ ऐसे लोग भी होते हैं उनकी तरह, जो अपनी गलती को तस्लीम नहीं करते, हर दर्मी पे होते हैं, जो ये कहते हैं कि जो मैं कर रहा हूँ या कह रहा हूँ ये सही है, ये सच है। उस ख़ानदान, उस बच्चे, उस सोच की तरह ट्रंप मुसलसल ऐसी हरकतें कर रहा है जो हर एक इस वक्त दुनिया का नहीं बल्कि गूगल भी उसे स्टूपिड करार दे रहा है। वो ये हरकतें ट्वीट के थ्रू कर रहा है कि कभी ईरान के जहाज़ों पे कब्ज़ा करके ये बताना चाहता है कि मैंने कब्ज़ा कर लिया, कभी धमकी देता है उसी तरह से ईरान को कि अगर उसने मुज़ाकरात ना किए, ये वाली शराइत ना मानी, तो हम उसके साथ बहुत बुरा करेंगे। और जब ये सिलसिला जारी है, और इसके साथ फिर ये उम्मीद भी रखी जा रही है कि ईरान मुज़ाकरात के लिए आएगा। अब एक तरफ मुज़ाकरात के लिए तैयारियां हैं, पूरा पाकिस्तान, इस्लामाबाद, रावलपिंडी के क्या मुलाज़िम, क्या मज़दूर, आम आदमी, रिहायशी, हॉस्टल वाले, दुकानदार, बिज़नेसमैन, सब के सब अज़ियत में हैं। कोई पता नहीं कब रात को छापा पड़े, पुलिस आए और वो इनको आकर उठाकर ले जाए, या इनके ऊपर कोई भी इल्ज़ाम लगा दे। और दूसरी तरफ ट्रंप की हरकतें आपके सामने हैं। और लेकिन ईरान ने मुज़ाकरात के लिए अब ये शर्त रख दी है। नाज़रीन, जैसे ये कहा जा रहा है ना, बहुत से आप भी लोग सुनते होंगे कि मुज़ाकरात के लिए ईरान ने इनकार कर दिया। ईरान ने कहा कि हम उस वक़्त तक मुज़ाकरात नहीं करेंगे जब तक अमेरिका ने जो वहाँ पर लॉकेट लगाया हुआ है, जो ब्लॉकेज लगाया हुआ है, जो आबनाए हुर्मुज़ के ऊपर ईरान के जहाज़ों को रोका हुआ है, उनके ऊपर फायरिंग करके उन्हें नुकसान पहुँचाया, जब तक वो पीछे नहीं हटता, ये मुज़ाकरात नहीं करेंगे। ईरान ने मुसलसल अपने ट्वीट से ये साफ जवाब से ये बताया कि अमेरिका के सदर ने 7 ट्वीट किए, 8 ट्वीट किए जिसमें से 7 झूठ थे, और वो एक-एक झूठ अमेरिका के जो तर्जुमान हैं उन्होंने वापस जवाब देकर बताया कि ये झूठ है। इसके साथ इस वक़्त भी मुसलसल जो जंग है, वो ये कह सकते हैं कि पानियों के ऊपर समुंदर में अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी है। एक तरफ से धमकियाँ हैं कि अगर आप पीछे नहीं हटते तो हम ऐसा करेंगे, और दूसरी तरफ अमेरिका मुसलसल धमकियाँ दे रहा है। मुख्तसर बात करूँगा नाज़रीन कि मुझे इन सारी चीज़ों से जो असल लगता है, ये जो वो बात है जो मैं करना चाहता हूँ, मुझे ये लगता है कि ईरान को घेर कर, ईरान को कमज़ोर करके, ईरान की उस मोशन को तोड़कर
امریکہ پھر سے ایران کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے اور یہ جواز بنانا چاہتا ہے پوری دنیا کے سامنے۔ امریکہ یہ دکھانا چاہ رہا ہے، یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ ہم نے بڑی کوشش کی مذاکرات کی، دیکھیں ایران نے نہیں مانا، ہم نے اسے یہ آفر کی وہ نہیں مانا، ہم نے اسے یہ کہا وہ نہیں مانا۔ جب وہ نہیں مانتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جنگ کرنا چاہتا ہے۔ بہت سے آپ کے معاشرے، محلے، گاؤں کے اندر ایسے لوگ آپ کو آئے روز ملتے ہیں جو پہلے فتنہ کرتے ہیں، جو جھگڑا کرتے ہیں، جھگڑا کرنے کے بعد پھر خود سے سچا ہونے کے لیے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو یہ کہا تھا، اس نے یہ بات نہیں مانی، اس لیے ہم نے ایسا کیا۔ یہ شاید طاقتور کے لیے ایک اصول ہو، شاید یہ طاقتور کی فطرت ہو، شاید یہ طاقتور کا مائنڈ سیٹ یا نفسیات ہو کہ وہ جسے کمزور سمجھتا ہے اس کے اوپر چڑھائی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈتا ہے۔ بالکل امریکہ بھی اسی طرح سے ایران کے اوپر بہانہ ڈھونڈنے کے لیے ایسی حرکتیں کرتا ہے۔ یہ دکھانا چاہ رہا ہے جیسے ایک شوہر جو اپنی بیوی سے ڈر رہا ہوتا ہے اور وہ پھر لوگوں کے سامنے بڑھ کے مارتا ہے، یہ دکھانے کی کوشش کرتا ہے کہ میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں، میں بڑی آزادی سے رہتا ہوں۔ ٹرمپ بھی بالکل یہ بیان دے کر یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ نیتن یاہو کا اس کے اوپر کوئی کنٹرول نہیں، نیتن یاہو کا اس کے اوپر کوئی پریشر نہیں، لہذا وہ اپنے طور پر کر رہا ہے۔ میں نے صبح کے ویلاگ میں ناظرین ایک بات کی تھی کہ ٹرمپ اصل میں جو اس کی خواہش ہے وہ یہ ہے کہ یہ جنگ رکے نہ، یہ جنگ بند نہ ہو، کیونکہ ایران کو کوئی امریکہ کو کوئی نقصان نہیں ہے۔ کبھی وہ یورینیم کا بہانہ لگاتا ہے، کبھی وہ اپنے ہرمز کا بہانہ لگاتا ہے، کبھی وہ نیتن یاہو کا بہانہ لگاتا ہے۔ تو بات میں نے یہ کی تھی کہ دو چیزیں ہیں، اگر ہم یہ کہیں کہ یہ ایران اور امریکہ کی جنگ ہے تو یہ تھوڑا سا غلط ہے۔ اصل میں یہ ٹرمپ کی جنگ ہے، نیتن یاہو اور ٹرمپ کی ایران کے ساتھ جنگ ہے، کیونکہ ان کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ کچھ الگ سا ہے۔ ایران اگر کوئی بات مانتا بھی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ نہیں، تم مکمل طور پر یورینیم ہمارے حوالے کر دو، نہیں تم 5 سال کے لیے نہیں بلکہ تم تا حیات کوئی ایٹمی ہتھیار نہیں بنا سکتے۔ ایسا تو کوئی بھی نہیں مانتا۔ ناظرین آپ خود دیکھیں کہ ایک شخص طاقتور آپ کے پاس آئے، آپ کے گھر کو قبضہ کرے، آپ کے گھر سے چیزیں اٹھائے، آپ کے کچن پہ بھی کنٹرول کرے، آپ کے تمام گھر کے سامان پہ اپنا قبضہ جما کر یہ کہے کہ میں روز کے پیسے دیتا ہوں اور اس سے تم سودا لا کر اپنا کھانا کھا لو، بس یہ تمہاری زندگی ہے، تو ایسا کمزور سے کمزور شخص بھی نہیں مانے گا۔ وہ تو 40 سال سے جنگ لڑنے والا، ایک اپنی تاریخ رکھنے والا، اپنی ایک پہچان رکھنے والا ملک ایران ہے۔ تو مجھے لگ یہ رہا ہے کہ ایران کو گھیر کر اس کے اوپر الزامات لگا کر بعد میں پھر اس پہ حملہ کیا جائے گا، اور اسی بہانے امریکہ اپنے جو وارشپ ہیں وہ اپنے ہرمز کے گرد لا رہا ہے، اسلحہ لا رہا ہے، اور کہیں نہ کہیں سے وہ کوشش کر رہا ہے۔ یہ تو ٹرمپ سمجھ چکا ہے کہ بوٹ آن گراؤنڈز یا زمین پہ فوج اتار کر وہ ایران کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لہٰذا وہ کسی نہ کسی طرح سے سمندر کے اندر جنگ کر کے آبنہ ہرمز کو بند کر کے پوری دنیا کے تیل کو بند کر کے الزام یہ لگائے گا کہ اس کا ذمہ دار ایران ہے۔ اور اس وقت تک کی جو صورتحال ہے وہ مجھے یہ لگتی ہے کہ یہ مذاکرات اس موجودہ سچویشن کے اندر نہیں ہوں گے۔ جو اس وقت کی صورتحال چل رہی ہے اس میں یہ مذاکرات نہیں ہوں گے۔ ہاں، آبنہ ہرمز سے امریکہ پیچھے ہٹے، جو اس نے بلاکیج لگایا ہوا اس کو ہٹائے، باقی یہ جو یبڑیاں مارتا ہے ٹرمپ، یہ یبڑیاں اپنی بند کرے تو پھر ایران ایگری ہو سکتا ہے بیٹھنے کے لیے۔ باقی ایران کو سب کچھ پتہ ہے کہ کون کیا کر رہا ہے اور کون کیسے اسے گھیرنا چاہتا ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ اللہ خیر کرے، رحم کرے۔ جو صورتحال ہے یہ ہم سب کے لیے خطرناک ہے۔ ہمارے پیر و مرشد جناب شہباز شریف صاحب اور ان کے باقی جو چاہنے والے اتحادی ہیں وہ تو جفیاں ڈال ڈال کے انہوں نے اپنے جسم گھسا دیے کہ یہ نوبل انعام بھی اس کو ملے، یہ والا میں ملے، کوئی صلاح الدین ایوبی کو ان کے ساتھ جوڑ رہا ہے، کوئی کسی کو جوڑ رہا ہے، لیکن چلیں خیر وہ بات کی بات ہے۔ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو یہ جنگ، یہ مذاکرات، یہ جنگ بندی، یہ صرف اور صرف ایک سکرپٹڈ ڈرامہ لگے گا، اصل میں اس کے بیک اینڈ پہ کچھ اور ہوگا۔ دیکھتے ہیں کل تک کیا نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔